अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौलाना तारिक जमील साहब से एक ऑफ़र की गई और कहा गया कि आप इन 10 दिनों में हमारी मजालिस में और हमारी महफ़िल में आएँ, हम आपको राज़ी करेंगे। अब ये राज़ी करने का क्या मतलब है? ये तो आप सब जानते हैं कि अगर हम में से कोई बंदा किसी को कोई ऑफ़र दे और उस ऑफ़र में ये कहे कि हम आपको राज़ी करेंगे, तो इसका मतलब ये है कि जो कुछ आप मांगेंगे हम वो अता करेंगे। और आप हजरात ये भी जानते हैं कि जिस टीम की तरफ से, जिस कौम की तरफ से, जिस मज़हब की तरफ से, जिस पार्टी की तरफ से ये ऑफ़र की गई, वहाँ पे गाड़ियों की गाड़ियाँ दी जाती हैं लोगों को फिसलाने वरगलाने के लिए, और बंगलों के बंगले दिए भी जाते हैं। जी हाँ, दिए जाते हैं। और मौलाना तारिक जमील साहब को किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं थी। मैंने मौलाना तारिक जमील साहब के पीछे 4 दफ़ा ईद भी पढ़ी है। मैंने मौलाना तारिक जमील साहब का घर भी देखा हुआ है, मैंने उनका डेरा भी देखा हुआ है, मैंने उनके नौकर चाकर देखे हुए हैं, मैंने उनके खेत देखे हुए हैं, उनकी फसलें देखी हुई हैं, सारा कुछ अल्हम्दुलिल्लाह मैंने देखा हुआ है। मौलाना साहब को इन चीज़ों की ज़रूरत बिल्कुल नहीं थी। तो जब मौलाना साहब से ये एक सवाल किया गया कि आप 10 दिन आ जाएं और हम आपको राज़ी करेंगे, तो इसके जवाब में मौलाना साहब ने क्या फरमाया वो मैं आपके सामने बात रखने लगा हूँ। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। बेल आइकन को आप प्रेस करेंगे तो ही मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचेगा। और मेरी वीडियो को पूरा देखा करें, इससे आपके इल्म में मज़ीद इजाफा होगा। तो बात करते हैं कि मौलाना तारिक जमील साहब ने क्या इरशाद फरमाया। जबकि मौलाना तारिक जमील साहब पे लोग बेतहाशा एतराज़ात भी करते हैं, जबकि लोग जानते भी हैं कि मौलाना तारिक जमील एक अजीम मुबल्लिग हैं, एक अजीम स्कॉलर हैं, बड़े स्कॉलर हैं, और एक सिर्फ पाकिस्तान के माया नाजी ख़तीब नहीं, सिर्फ एशिया और यूरोप के नहीं, बल्कि पूरी दुनिया की जानी पहचानी हस्ती हैं। इनका एक नाम है और माशाल्लाह खुद ज़िम्मेदार हैं, मालदार हैं, इनको किसी किस्म की भी किसी की मुहताजगी भी नहीं होती। तो मौलाना साहब को जब किसी किस्म की मुहताजगी नहीं, किसी की ज़रूरत नहीं है, तो फिर मौलाना साहब से ऐसी अपील करने वालों को देख लेना चाहिए था कि क्या हमारी इस ऑफ़र को मौलाना साहब मानेंगे या नहीं मानेंगे। तो उनका ये सवाल करना और उनकी ये डिमांड करना और उनका ये हाथ फैलाना और उनका ये अपने घर से निकल के, अपने उलमा को छोड़ के निकल के आगे आके दूसरे घर के आलिम को दावत देना, वो इस बात को साबित कर रहा है कि हम हक पे नहीं हैं, ये हक पे है। हम सच्चे नहीं हैं, ये सच्चा है। ये उनकी बात जो है वो एक दलील है। और एक शेर मुझे याद आ गया, दिल के फफोले जल उठे सीने के दाग से, इस घर को आग लग गई घर के चराग से। अपने उलमा पे एतबार नहीं रहा, भरोसा नहीं रहा, और पता भी है कि नहीं इस तरह की बात होती जिस तरह की बात मौलाना साहब करते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह मौलाना साहब अल्लाह के फजल करम से जो दीन का काम कर रहे हैं पूरी दुनिया जानती है, अगरचे कुछ लोग मौलाना तारिक जमील साहब से इख्तिलाफ भी करते हैं। चंद दिन पहले मुझे किसी ने कहा, जी कारी साहब मौलाना किसी बंदे का ना मुझे बयान डाउनलोड करके दे दें नेट से, वाक़या करबला पे। तो मैंने पूछा मौलाना तारिक जमील साहब का करके दे दूं? कहता कि ना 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 ना, इस बंदे का नहीं देना। मैंने कहा यार क्यों? तो कहता है कि ये बंदा सही नहीं है। मैंने कहा क्या हुआ? कहता है कि ये बंदा हर बंदे के साथ, हर हुकूमत के साथ मिल जाता है। तो अब देखें, मौलाना साहब भी यही दर्श देते हैं, इस्लाम भी यही कहता है, मैं भी यही कहता हूं कि जब हमारे पास कोई दो टॉपिक आ जाएं, एक मुस्बत एक मनफी, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, तो हमें जो टॉपिक लेना चाहिए वो मुस्बत लेना चाहिए, नेगेटिव नहीं लेना चाहिए। अगर एक तरफ हमने किसी की शान बयान करनी है और दूसरी तरफ हमने किसी की मुजम्मत, किसी की बुराई बयान करनी है, तो हमने जिस टॉपिक का इंतखाब करना है हम शान वाला ही पहलू इख्तियार कर सकते हैं, ना कि वो बुराई और मुजम्मत वाला। हमने अगर कोई किसी टॉपिक का इंतखाब करना है तो वो शराफत वाले टॉपिक का इंतखाब करना है, ना कि बदमाशी वाला। हमने अमानत दयानत वाले टॉपिक का इंतखाब करना है, ना कि धोखे वाला। हमने इस्लामी टॉपिक का इंतखाब करना है, ना कि दुनियावी टॉपिक का। यहाँ से मुझे एक और बात भी याद आ गई कि चंद दिन पहले एक लड़की ने, पाकिस्तानी किसी लड़की ने चैनल बनाया अपनी किसी मजबूरी पे आके, अपनी मजबूरी को हल करने के लिए उसने चैनल बनाया और उसने अपना वर्क शुरू किया और लोगों से भीख मांगना शुरू कर दी। कहा जी मुझे सपोर्ट करो, सपोर्ट करो, सपोर्ट करो। तो उस पाकिस्तानी लड़की को किसी ने भी सपोर्ट नहीं की। ठीक है, किस्मत की बात है।
اسے کسی نے مشورہ دیا کہ آپ بیہودہ قسم کی ویڈیوز بنائیں، اس طرح کی گھٹیا قسم کی ویڈیوز بنائیں، غلط قسم کی بنائیں، آپ کی ویڈیو جائیں گی. اور اس نے بنائی. پھر اس کی وہ والی ویڈیو اٹھی. جب وہ والی ویڈیوز اٹھی، پھیلی، وائرل ہونے لگی، 2000 3000 4000 اس پہ ویوز آنے لگے، تو اب وہ ایک یوٹیوبر جانی پہچانی بن رہی ہے. تو کیا مسئلہ ہے کہ ہم لوگ غلط چیز کو سپورٹ کرتے ہیں، حق کو سپورٹ نہیں کرتے. جب وہ بری چیزیں نہیں بنا رہی تھی، اچھی چیزیں بنا رہی تھی، وہ اپنے ولاگ بنا رہی تھی، وہ اپنی ریسیپی بنا رہی تھی، وہ اپنے ڈیزائن بنا رہی تھی، تب ہم نے اسے سپورٹ نہیں کی، اس کی ویڈیو کا انتخاب نہیں کیا، اس کی ویڈیو پہ کلک بھی نہیں کیا. اب اس نے بےہودہ قدم اٹھایا تو ہم اس کے معاون بن گئے ہیں. اللہ اکبر، استغفر اللہ. قیامت والے دن جہاں اس سے پوچھا جائے گا وہاں ہم سے بھی پوچھا جائے گا. تو بات کرتے ہیں کہ مولانا طارق جمیل صاحب ہر سیاستدان سے مل جاتے ہیں. تو مولانا صاحب سے میں نے یہ پوچھا اس بھائی سے کہ آپ کیسے کہہ رہے ہیں. اس نے کہا جی مولانا صاحب نے کہا تھا کہ یہ عمران خان صاحب بندے ٹھیک ہیں، آپ ان کی سپورٹ کریں، یہ پاکستان کو ریاست مدینہ بنانا چاہتے ہیں. تو جناب میں آپ کو بھی بتاتا چلوں کہ مولانا صاحب نے یہ کہا تھا کہ عمران خان صاحب بندے ٹھیک ہیں، لیکن اس کا مطلب کیا تھا، کیا ٹھیک کہا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ یہ واحد وہ بندہ ہے پاکستان کی تاریخ میں جس نے ہمیں ایک تصور پیش کیا ہے مدینہ کی ریاست کا. تو ہمیں اب چاہیے کہ ہم اس بندے کا ساتھ دیں اور ہم اس ملک کو مدینہ کی ریاست جیسا بنائیں. بھلا کیسے؟ ہم برائیوں کو چھوڑ کے اچھائیوں کی طرف آئیں. ہم ذرا شراب، زنا، چوری، ڈکیتی، واردات، ہر قسم کے اس قسم کے نیگیٹو کے قدم کو چھوڑ کے ہم پوزیٹیو طرف آئیں اور ہم اس کا ساتھ دیں. جیسے صحابہ کرام کے اوپر کوئی بھی اللہ کے نبی حکم دے دیتے تھے، لاگو ہو جاتا تھا، تو سب اس حکم میں ہاں ملا دیتے تھے. تو ہمیں بھی چاہیے کہ جب بھی حکومت کی طرف سے کوئی حکم آئے تو ہم اس کی ہاں میں ہاں ملائیں. لیکن ہم نے تو ہاں میں ہاں ملایا ہی نہیں. مولانا صاحب نے کہا تھا کہ میں سلام پیش کرتا ہوں، سلوٹ پیش کرتا ہوں کہ اس بندے نے یہ ایک تصور پیش کیا ہے، لہٰذا اس تصور کو کامیاب کرنے کے لیے آپ اس کا ساتھ دیں. تو اس میں جناب مولانا صاحب نے یہ تھوڑا کہا ہے کہ میں بھی اس پارٹی کا ہوں. آپ مولانا صاحب سیاسی بندے نہیں ہیں، مولانا صاحب کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. وہ تو ایک عظیم مبلغ ہیں، بڑے سکالر ہیں. ان کا تو خود کا پتہ نہیں کتنی پراپرٹی ان کی اپنی ہے، ان کو تو ضرورت ہی نہیں سیاست کی. وہ تو سیاست کی طرف آتے ہی نہیں ہیں اگرچہ لوگ بلاتے ہیں. اور ہاں، یہ جو مولانا صاحب سے کہا گیا کہ ہم آپ کو خوش کریں گے، اس میں مولانا صاحب چاہتے تو گاڑیاں لے سکتے تھے، مولانا صاحب چاہتے تو بنگلے لے سکتے تھے، مولانا صاحب چاہتے تو کوٹھیاں لے سکتے تھے، مولانا صاحب چاہتے تو عہدے لے سکتے تھے، مولانا صاحب چاہتے تو وزارتیں لے سکتے تھے. لیکن مولانا صاحب نے آل رسول پہ سب کچھ قربان کر دیا اور کہا کہ مجھے ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے، میں ویسے بھی اللہ کی رضا کے لیے اللہ کے رسول کی آل کا دفاع کر رہا ہوں اور آگے بھی کرتا رہوں گا. اور انہوں نے آگے ان کو پیغام دے دیا کہ آپ صرف 10 دن ہی نہ ان کا یہ حربہ کریں، بلکہ آپ پورا سال ان کا سوگ منائیں، پورا سال آپ شان حسین بیان کریں، پورا سال آپ آل رسول بیان کریں. میں بھی پورا سال بیان کرتا ہوں. تو جناب یہ مولانا طارق جمیل صاحب کا جو پیغام ہے، انہوں نے کہا کہ مولانا صاحب جو امام حسین کا یہ 10 دن کا واقعہ ہے، یہ ہمارے لیے صرف 10 دن کا سوگ، 10 دن کی حرف بیانی، 10 دن کے واویلے، 10 دن کا رونا پیٹنا چیخنا، یہ 10 دن کے ساتھ مختص نہیں ہے. اور نہ ہی 12 دن آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں محافلیں سجانا، میلاد کرانا، جلوس منانا، نکالنا، یہ چیزیں 12 دنوں کے ساتھ یہ بھی مختص نہیں ہے، بلکہ انہوں نے فرمایا کہ یہ ہماری پوری زندگی کے لیے ہے. حضرت حسین کا کربلا میں تن من دھن قربان کرنا ہماری پوری زندگی کے لیے سبق ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا اس دنیا میں آنا اور اس دنیا سے جانا ہمارے لیے پوری زندگی کا سبق ہے، ہمارے لیے ایک عملی نمونہ ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم ان کی زندگی کو پرکھیں، سمجھیں، عمل کریں، آگے پھیلائیں. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں بھی آل رسول اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں، عشق میں آ کے امر بالمعروف نہی عن المنکر کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.